आगाज करेंगे इस खबर के साथ। वजीर दाखिला और चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की कोशिश कामयाब हो गई। श्रीलंकन टीम का दौरा पाकिस्तान जारी रखने का फैसला। श्रीलंकन टीम के तमाम खिलाड़ी पाकिस्तान में रहेंगे। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने क्रिकेट टीम को दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। श्रीलंकन टीम वनडे सीरीज और 3 मुल्की T20 सीरीज के लिए पाकिस्तान आई हुई है। इस्लामाबाद में बम धमाके के बाद श्रीलंकन क्रिकेट टीम के कुछ खिलाड़ियों ने वतन वापसी की दरख्वास्त की थी। मोहसिन नकवी की जानिब से सिक्योरिटी की यकीन दहानी के बाद श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरा मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। श्रीलंकन बोर्ड का कहना है कि अगर श्रीलंका का कोई खिलाड़ी दौरा जारी नहीं रखना चाहता तो मुतबादल का इंतजाम किया जाएगा। श्रीलंकन बोर्ड का कहना है कि खिलाड़ियों को सिक्योरिटी इंतजामात की यकीन दहानी करवाई गई है। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान सीरीज का दूसरा वनडे अब 15 नवंबर को और तीसरा वनडे मैच 16 नवंबर को रावलपिंडी में होगा। 13 और 15 नवंबर के मैचेस के टिकट्स 15 और 16 नवंबर को कारामद होंगे। मोहसिन नकवी का श्रीलंकन टीम के पाकिस्तान टूर जारी रखने के फैसले पर इजहार तशक्कुर। 3 मुल्की T20 सीरीज में शिरकत के लिए जिम्बाब्वे की टीम इस्लामाबाद पहुंच गई है। सीरीज का आगाज 18 नवंबर से होगा। जिम्बाब्वे की टीम आज मुकम्मल आराम करेगी। सह मुल्की सीरीज में पाकिस्तान, श्रीलंका और जिम्बाब्वे की टीमें शिरकत करेंगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 3 मुल्की टूर्नामेंट के शेड्यूल में तब्दीली कर दी। तमाम मैच अब रावलपिंडी में 18 से 29 नवंबर के दरमियान होंगे। इससे कबल ये मैच 17 से 29 नवंबर तक रावलपिंडी और लाहौर में होना थे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कहना है कि शेड्यूल में तब्दीली का फैसला बोर्ड्स की मुशावरत से ऑपरेशनल वजूहात के बिना पर किया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का श्रीलंकन टीम के दौरे पाकिस्तान जारी रखने के फैसले का खैर मकदम। अपने बयान में कहा कि वो दौरे पाकिस्तान पर श्रीलंकन क्रिकेट टीम के दिल की गहराइयों से मशकूर हैं। श्रीलंकन टीम की पाकिस्तान में मौजूदगी हमारे लिए बाइस एजाज़ है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी श्रीलंकन क्रिकेट टीम के दौरे पाकिस्तान पर शुक्रिया अदा किया। कहा कि हमारी नेक तमन्नाएं श्रीलंकन टीम के साथ हैं। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि पाकिस्तान श्रीलंका की सीरीज़ का हर रन दहशतगर्दी को शिकस्त दे रहा है। हमारे साथ खेलने और मजबूती से डटे रहने पर श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड और उनकी टीम का शुक्रिया। क्रिकेट के मैदान में मुखालिफ मगर अमन में शराकतदार बेहतर कल के लिए मुतहद हैं। रुकन पंजाब असम्बली हिना परवेज़ भट्ट ने भी श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाक श्रीलंका मैच का हर रन दहशतगर्दी के खिलाफ फतह है। श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड की हिम्मत और शराकत हमेशा याद दिलाती है कि अमन हमेशा गालिब रहता है। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने दौरे पाकिस्तान जारी रखने पर श्रीलंकन टीम का शुक्रिया अदा किया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में तलाल चौधरी ने कहा कि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की यकीन दहानी पर श्रीलंका की टीम ने एतमाद का इजहार किया। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड का फैसला खेल की जीत और दहशतगर्दी की हार है। सबसे पहले तो थैंक यू श्रीलंका, थैंक यू फॉर सेविंग क्रिकेट और बहुत शुक्रिया रेजिलियंस दिखाने की। ये सारा कुछ जो है ये बहुत ही जो मोहसिन नकवी साहब हैं उन्हें मिले हैं इन सबको, और उसके बाद उन्होंने हमारा सिक्योरिटी सिस्टम पर और बाकी चीज़ों पर एतमाद का इजहार किया है। असल में दहशतगर्द यही चाहते हैं कि पाकिस्तान से ये तमाम ऐसी चीज़ें जो हैं वो चली जाएं, और मगर हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि ये दहशतगर्दों की इस सोच और इस कोशिश को शिकस्त दी जा सके। और ये जो क्रिकेट और खेल है और इस तरह के जो टूर्नामेंट्स हैं ये इन दहशतगर्दों का और इस जो दहशत फैलाना चाहते हैं उनके लिए ये तोड़ है। सो ये वाला जो टूर्नामेंट था अगर इस तरह टीम वापस जाती तो ये तो दहशतगर्दों की या उस सोच रखने वालों की जीत होती। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह मोहसिन नकवी साहब ने जो यकीन दहानी करवाई है और जो श्रीलंकन टीम और मैनेजमेंट ने इत्मीनान का इजहार किया है, हम उसके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने क्रिकेट को भी बचाया है। उन्होंने उस सोच की भी नफी की है जो कि सोच दहशतगर्द या इस तरह के लोग रखते हैं। श्रीलंका खुद बहुत देर इस तरह की दहशतगर्दी का शिकार रहा है। सो इस वक्त ये पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट जो पाकिस्तान में लौटी थी वो पाकिस्तान से वापस नहीं जा रही बल्कि वो जारी रहेगी और वो क्रिकेट और वो चीजें आगे बढ़ेंगी इंशाअल्लाह ताला।
سابق ٹیسٹ کرکٹر سکندر بخت نے پاک سری لنکا سیریز میں گڑبڑ کی کوشش میں بھارت کے ملوث ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ جیو نیوز سے گفتگو میں کہا کہ راولپنڈی کے عوام سے اپیل کی کہ اگلے ون ڈے میچ میں سری لنکا کی ٹیم کے لیے کھڑے ہو کر تالیاں بجا کر حوصلہ افزائی کی جائے۔ پاکستانی اسٹیڈیم میں سری لنکن جھنڈے لہرا کر ٹیم کا استقبال کیا جائے۔ یہ اقدام دہشت گردی کے ارادوں کو خاک میں ملا دے گا۔ سری لنکا کو میں کہتا ہوں کہ ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے کہ انہوں نے جو ہے بہت زبردست کام کیا ہے کہ جو رک گئے ہیں پاکستان کی انہوں نے عزت بچائی ہے۔ ویری ویل ڈن سر۔ میں پوری راولپنڈی کے عوام سے کہوں گا کہ جب وہ اسٹیڈیم جائیں تو ڈسپلن کا خیال رکھیں، اور خاص طور پہ اس وقت جو ہے تھوڑی سی ٹینس سچویشن ہے اور ان کو چاہیے کہ سری لنکن ٹیم کا کھڑے ہو کر استقبال کریں، زوردار تالیوں کے ساتھ ان کا استقبال کریں اور سری لنکا کے جھنڈے لے کر جائیں تاکہ ان کو بتائیں کہ ہماری پوری قوم ان کا شکر گزار ہے۔ سابق کرکٹر راشد لطیف نے بھی سری لنکن ٹیم کو دورہ پاکستان جاری رکھنے کو خوشائند قرار دیا ہے۔ جب دو ٹیم آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز نے سری لنکا جانے سے منع کر دیا تو پھر ہم لوگ اوپننگ سیریمنی جو انڈیا میں کلکتہ میں ہوئی تھی، وہاں سے 6 پلیئر پاکستان کے اور 6 پلیئر بھارت کے تھے جو کولمبو میں جا کے کھیلے تھے، اور وہاں بہت اپریشیٹ کیا گیا سری لنکا پوری ٹیم نے۔ رانا ٹونگا، اروندہ ڈی سلوا جتنے بھی تھے وہ بہت خوش تھے کہ کھیلنے آئے ایشین کنٹری، اور آدھی ٹیم بنی تھی پاکستان اور بھارت کی جو وہاں پہ کھیلنے گئے تھے، اور یہ تعلقات میرے خیال سے وہیں سے ڈیولپ ہونا شروع ہو گئے تھے، اور اس کے بعد جتنے بھی واقعات ہوئے، میچز ہوئے، اس میں بھرپور تعاون پاکستان نے تو بہت پہلے کیا ہے۔ جب یہ ٹیسٹ میچ نہیں کھیلا کرتے تھے تو ان آفیشیل ٹیسٹ میچز کھیلنے آیا کرتے تھے پاکستان، اور پاکستان کے ٹیسٹ اسٹیٹس ڈرانے میں ان کا سری لنکا کا پاکستان کا بہت بڑا کردار۔ قومی اسمبلی نے 27ویں آئینی ترمیم بل کی 8 اضافی شقوں کے ساتھ منظوری دے دی ہے۔ آئینی ترمیم کے حق میں 234 ارکان اور مخالفت میں 4 ارکان نے ووٹ دیا۔ اپوزیشن نے ایوان میں شدید احتجاج کرتے ہوئے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ 27ویں آئینی ترمیم میں شامل کی گئی نئی شقوں کے مطابق موجودہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اپنی مدت ملازمت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان ہی رہیں گے۔ آئندہ چیف جسٹس آف پاکستان وہ جج ہوگا جو وفاقی آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں سے سینئر ہو۔ تفصیلات آصف بشیر چودھری کی رپورٹ میں۔ سینٹ کے بعد قومی اسمبلی سے بھی 27ویں آئینی ترمیم کا بل 2025 منظور کر لیا گیا۔ آئینی ترمیم کے حق میں 234 ارکان اور مخالفت میں 4 ارکان نے ووٹ دیا۔ 234 members cast their votes for ayes, 4 members for noes. Consequently, the bill is passed by the Assembly by not less than 2/3 of the total membership of the Assembly. اپوزیشن نے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایوان میں شدید احتجاج کیا، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کیا، بل کی کاپیاں پھاڑ کر ہوا میں اڑا دی، نعرے بازی کی، اور بعد میں اپوزیشن نے اجلاس کی کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا۔ آئینی ترمیم کے مطابق صدر مملکت کے خلاف تاحیات کرمنل کارروائی نہیں ہوگی، نہ گرفتار کیا جا سکے گا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ متعارف کرایا گیا ہے۔ آرمی چیف ہی چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ ختم کر دیا گیا۔ فیلڈ مارشل، مارشل آف ایئر فورس اور ایڈمرل آف فلیٹ کے عہدے آئین میں شامل کیے گئے ہیں۔ یہ قومی ہیروز ہوں گے، تاحیات وردی میں رہیں گے، انہیں صدارتی طرز کا استثناء بھی حاصل ہوگا۔ آئینی ترمیم کے مطابق وفاقی آئینی عدالت قائم کی جائے گی۔ سپریم کورٹ وفاقی آئینی کورٹ کے فیصلے کی پابند ہوگی، تاہم آئینی کورٹ سپریم کورٹ کے فیصلے کی پابند نہیں ہوگی۔ وفاقی وزیر قانون و انصاف سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے 8 نئی ترامیم کی فہرست ایوان میں پیش کی۔ سینٹ سے منظور شدہ 27ویں آئینی ترمیم کے بل میں سے 4 شقیں نکال دی گئیں اور 4 نئی شقیں شامل کی گئیں۔ نئی ترامیم کے مطابق موجودہ چیف جسٹس اپنی مدت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان رہیں گے، تاہم آئندہ چیف جسٹس آف پاکستان وہ جج ہوگا جو وفاقی آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں سے سینئر ہو۔ آئینی عدالت کا جج بننے سے انکار پر متعلقہ جج کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر ہوگا، تاہم سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی کے دوران متعلقہ جج کو رسائی دی جائے گی۔ ریٹائرمنٹ کی صورت میں جج کو مقررہ مدت تک پینشن اور مراد دی جائیں گی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے نئے قواعد 60 دن میں بنانے کی ترمیم بھی منظور کی گئی ہے، جس کے مطابق وفاقی آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے سینئر ججز جوڈیشل کونسل کے رکن ہوں گے۔ صدر، اٹارنی جنرل، چیف الیکشن کمشنر کے حلف سے متعلق ترامیم واپس لے لی گئیں، اب ان سے حلف چیف جسٹس پاکستان ہی لیں گے۔ سینٹ سے منظور 27ویں آئینی ترمیم کے مطابق یہ حلف چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت نے لینا تھے۔ آصف بشیر چودھری، جیو نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 27वीं तरमीम की मंजूरी के बाद कौमी असम्बली से खिताब में कहा कि हुकूमत और इत्तेहादियों ने जंग जीतने पर आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का जो टाइटल दिया उसे आज आइन का हिस्सा बना दिया है। अपने हीरोज़ को इज्जत देना भी जानते हैं और इज्जत दिलाना भी जानते हैं। आइनी तरमीम में सिर्फ आर्मी चीफ के लिए फील्ड मार्शल के साथ एयर चीफ और नेवल चीफ का भी जिक्र है। आज पाकिस्तान को सफारती और अस्करी महाज पर वो इज्जत मिली है जो दहाइयों में नसीब नहीं हुई। आज पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने सफारती महाज पर भी और अस्करी महाज पर भी वो इज़्ज़त दी है कि दहाइयों में पाकिस्तान को इस तरह की इज़्ज़त नसीब नहीं हुई। लिहाजा इसी हवाले से मैंने, मेरे हुकूमत ने और यकीनन तमाम हमारे जो हलीफ जमातों के ज़ोमा हैं, उन्होंने जब हमने ये टाइटल दिया फील्ड मार्शल का चीफ आर्मी स्टाफ सईद आसिम मुनीर को, तो पूरी कौम ने उसको सराहा। और आज अगर उसको कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें उसको हिस्सा बना रहे हैं तो खाली वो फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर नहीं, उसमें चीफ ऑफ द एयर स्टाफ का भी, उसमें मार्शल ऑफ द एयर फोर्स का जिक्र होगा, उसमें चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल ऑफ द फ्लीट का उनका जिक्र होगा। इसमें क्या बुरी बात है जनाब स्पीकर? इसमें क्या बुरी बात है? कौमें जो हैं अपने हीरोज़ की इज़्ज़त करती हैं, अपने शहीदों को अपना दिन रात याद करती हैं, अपने गाजियों को दिन रात उनको इज़्ज़त देती हैं। ये बड़ी जरी कौम है, पाकिस्तान की बड़ी अजीम कौम है। हम अपने हीरोज़ को, अपने शहीदों को इज़्ज़त देना भी जानते हैं और दिलाना भी जानते हैं जनाब स्पीकर, ये बात ज़हन में रहनी चाहिए। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमने ये जो अमल जो है ये इसको आइन का हिस्सा बनाया है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हुकूमत ने जल्दबाजी में तरमीम लाकर जमहूरियत और पार्लियामेंट का खात्मा ही कर दिया है। अपने मफादात का फैसला किया, अवाम को कुछ नहीं दिया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी तो ये तरमीम वापस लेंगे। आप लोगों ने जल्दी में तरामीम ला के, आप लोगों ने जिस तरीके से आईन का सरोकार कर लिया, आप लोगों ने सारा कुछ इस जमहूरियत का और आज़ाद अदलिया का पूरा शिप डुबो दिया। अपने मफादात की खातिर आपने कुछ भी नहीं दिया आवाम को। मैं ज़रदारी को एक बात कहूँ, आप एक बात के लिए मशहूर है कि आप इन गिव एंड टेक पे बिलीव करते हैं, लेकिन आपने ज़िंदगी भर के लिए इस्तिस्ना लेके इस मरतबा टेक गिविंग में कुछ भी नहीं दिया अपने अवाम को। आपने अवाम को उनके गए हुए इंस्टीट्यूशन से भी आपने ऐसा हरकत किया कि हमारे बच्चे याद रखेंगे। लेकिन मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला ये हम रिवर्स कर पाएंगे अवामी ताकत से इंशाअल्लाह ताला। जब कभी हमारे पार्लियामान में मेजॉरिटी आएगी, जब कोई आज़ाद जजेस के सामने ये जाएगा तो ये रिवर्स होगा। अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने जुमे से एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया है। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि जो भी मुज़ाकरात करने हैं हम तैयार हैं। मुज़ाकरात उसी नुक्ते पर होंगे कि हमारा मैंडेट वापस करें। हम जुडिशरी के उन जजों से रिक्वेस्ट करते हैं जो आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं कि आइन की इंटरप्रिटेशन आप करते हैं, प्लीज़ मेहरबानी करें, वक्त ज़ाया ना करें। कम एंड स्टॉप दिस इलिजिटिमेट गवर्नमेंट। गैर नुमाइंदा हुकूमत, गैर जमहूरी हुकूमत, एक कलम से आप उसे फारिग कर सकते हैं कि यह हुकूमत वो नहीं कर सकती। हुकूमत के साथ हमारे मुज़ाकरात होंगे। मुज़ाकरात ये होंगे कि आपने हमारा मैंडेट चोरी किया है। उसके लिए बात यह है कि आए हम इन 5 नुकात पे मुतफ़िक हों। एक नया इलेक्शन कमीशन, 3-4 महीने के लिए कौमी हुकूमत और नए इंतखाबात जिसमें पाकिस्तान हम सब इकट्ठे चलाएं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में होने वाले अमन जरगे में तमाम सियासी और मजहबी जमातों ने दहशत गर्दी की मजम्मत करते हुए कहा है कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए सूबाई असम्बली को एतमाद में लेकर कानूनी रास्ता अपनाया जाए और सूबाई असम्बली की करारदाद पर फौरी अमल दरामद किया जाए। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा कि बंद कमरों के फैसले कबूल नहीं किए, हमें एतमाद में लेकर फैसले किए जाएँ। रसूल तावड़ की रिपोर्ट।
امن جرگے میں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، JUI، جماعت اسلامی سمیت تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ جرگے سے خطاب میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا تھا کہ ہمیں ماضی کو بھولنا ہوگا اور مستقبل کا سوچنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے کہا کہ امن تبھی قائم ہوگا جب دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا۔ سیاستدانوں، سیکیورٹی فورسز اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ بیٹھا کر پالیسی بنانی ہوگی۔ خیبر پختونخوا سے یہ دہشت گردی کا عنصر مکمل طور پر ختم ہو جائے، کیونکہ یہ عوام ہمارے ہیں۔ ہماری سیاست ہر بندے کی اپنی اپنی ہے، لیکن امن ہمارا مشترکہ ہے۔ ہمیں اپنی سیاست کو سائڈ پہ رکھ کر اپنے صوبے کے امن کے لیے، اپنے صوبے کی خوشحالی کے لیے، اپنے صوبے کی ترقی کے لیے سوچنا پڑے گا۔ جرگے سے خطاب میں سیاسی رہنماؤں آفتاب شیرپاؤ، سراج الحق، اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد اللہ، سینیٹر مولانا عطا الرحمان، میاں افتخار حسین سمیت دیگر قائدین نے کہا کہ دہشت گردی کا مسئلہ کئی دہائیوں سے چل رہا ہے۔ دہشت گردی کے وجود کو ڈھونڈ کر اس کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ خیبر پختونخوا کا اور فرسٹ ٹائم یہاں سے یہ انعقاد، یہ خوشائن بات ہے، تمام پارٹیز اس میں آن بورڈ ہے۔ اس خطے میں امن لانا ہے تو پھر ہمیں یہاں اس خطے کے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ اپنے گلوں سے، اپنے نقصانات سے بالاتر ہو کر گفتگو کرنی ہوگی۔ سب لوگ یہی چاہتے ہیں کہ امن آئے، لیکن مذاکرات کے ذریعے اور آپریشن سے لوگ خوفزدہ ہیں۔ ہم کیوں جل رہے ہیں اس کا پریشان نہ ہو۔ ایک بنیادی وجہ مرکزی حکومت اور صوبائی حکومت کے آپس کی لڑائی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کا واضح موقف ہے کہ تمام غیر ریاستی اور متشدد تنظیموں کی سرپرستی ہمیشہ کے لیے بند کی جائے۔ امن جرگے کے آخر میں 15 نکاتی اعلامیے پر اسپیکر سمیت 21 قائدین نے دستخط کیے۔ اعلامیے میں دہشت گردی کی شدید مذمت کے ساتھ امن و امان کے حوالے سے اسمبلی کی متفقہ قراردادوں پر فوری عمل درآمد کا مطالبہ کیا گیا۔ صوبے میں پولیس اور CTD کو داخلی سلامتی کی قیادت دینے، بطہ خوری اور غیر قانونی محصولات کے خاتمے کے لیے مربوط پالیسی بنانے اور شورش زدہ علاقوں میں غیر قانونی طور پر معدنیات نکالنے کے خاتمے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ اعلامیے میں سیکیورٹی اداروں کی کارروائیوں کے بارے میں ان کیمرہ بریفنگ، صوبائی فائنانس کمیشن کو قومی فائنانس کمیشن کے ساتھ منسلک کرنے اور پاک افغان بارڈر کو تجارت کے لیے فل4 کھولنے سمیت دیگر مطالبات بھی کیے گئے۔ کیمرہ و رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ رسول داؤد، جیو نیوز پشاور۔ ٹھٹھہ میں جلسے سے خطاب میں جمعیت علماء اسلام فے کے صوبائی جنرل سیکرٹری راشد محمود سومرو نے کہا ہے کہ آبادگاروں پر ظلم ہو رہا ہے، اب جلسوں اور دھرنوں کا وقت ختم ہو چکا ہے، اب حکومت سے سوال کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ JUI فے کے زیر اہتمام ٹھٹھہ کے نواحی شہر ور میں جلسہ منعقد کیا گیا۔ مولانا راشد محمود سومرو نے کہا کہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ اور MQM سمیت PTI کے عوام کے لیے خدمات آپ سب کے سامنے ہیں۔ سائیکل پر اور پیدل چلنے والے آج بڑی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں۔ چاول اور گندم کے ریٹ نہیں دیے جا رہے، آٹے کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ سندھ کے حقوق، تعلیم، روزگار اور صوبے کے وسائل کے لیے حکمرانوں سے سوال پوچھنا ہے۔